हमारे चैनल पर आप सबको खुशामदीद। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर लीजिए और बेल आइकन बटन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि हमारी तमाम नई आने वाली वीडियोस आपको टाइमली मिल जाए। रात के तकरीबन 12 बजे का वक्त था। नींद मेरी आंखों से कोसों दूर थी। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूं। एक अजीब सी बेचैनी थी जो मुझ पर सवार थी। मैंने एक नज़र अपने करीब सोए हुए शौहर पर डाली जो दुनिया से बेपरवाह गहरी नींद सो रहा था। उसे देखकर न जाने क्यों मुझे गुस्सा आने लगा। एक यही इंसान था जिसकी वजह से मेरी जिंदगी तबाह हो गई थी। तमाम खुशियां होते हुए भी मेरे पास एक खुशी भी नहीं थी। मैं दोबारा से सोने की कोशिश करने लगी थी। इस बार भी जब मुझे नींद नहीं आई तो मैं थक कर अपने बिस्तर से उठ गई और पहले मैंने अरसलान को जगाने का सोचा। फिर मैंने सोचा कि इसे जगाने का कोई फायदा नहीं है। कौन सा वो मेरे जगाने पर एकदम उठ बैठेगा। मैं मायूस हो गई थी। मेरी मायूसी की वजह भी अरसलान ही था। लिहाजा मैं आहिस्ता से बिस्तर से उठी और बाहर निकल गई। फिर एक नजर मैंने सामने के कमरे पर डाली जहां पर हमारा बहुत ही पुराना नौकर रहता था। वो भी पिछले कुछ दिनों से यहाँ पर मौजूद नहीं था। यानी फिलहाल मेरी तन्हाई बांटने वाला कोई भी नहीं था। मैं यूं ही बेमकसद सहन में घूमने लगी। अचानक मेरी नजर सर्वेंट क्वार्टर पर पड़ी जहाँ की रोशनी जल रही थी। मैं बेमकसद ही इस तरफ चली गई। वहां पर मैंने देखा हमारी हवेली का पुराना नौकर एक नौकरानी के साथ बैठा हंसी मजाक कर रहा था। उसे नौकरानी के साथ हंसता देखकर न जाने क्यों मुझे गुस्सा आ गया। हालांकि मैं जानती थी कि उसकी हैसियत मेरे सामने एक मामूली नौकर की सी है, लेकिन फिलहाल जो वो काम कर रहा था उस काम के लिए मैं उसका जितना शुक्र अदा कर सकती थी वो भी कम था। लिहाजा जैसे ही मैं वहां पर गई वो अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ और फिर मेरी तरफ चोर नजरों से देखने लगा। उसे अंदाजा नहीं था कि इस वक्त मैं आ जाऊंगी। तुम लोग इस वक्त यहाँ पर क्या कर रहे हो? मैंने लहजे को जरा सख्त बनाकर पूछा। मेरी बात सुनकर नौकरानी परेशान हो गई और फिर हकलाते हुए कहने लगी, कुछ भी नहीं बीबी साहिबा, हम तो बस यूं ही बैठे हुए थे। फिर मैंने एक नजर अपने नौकर पर डाली जो अब मुझसे नजरें चुराने लगा था। तुम मेरे साथ हो, तुमसे तो मैं ठीक तरह से बात करती हूँ। मैं ये कहकर आगे की तरफ चल दी, जबकि मुझे पता था वो मेरे पीछे पीछे ही आ रहा होगा। मैं बज़ाहिर गुस्सा हो रही थी लेकिन अंदर ही अंदर बहुत ज्यादा खुश थी क्योंकि दोबारा से मेरी ख्वाहिश पूरी होने जा रही थी। न जाने क्यों मुझे अपनी नफसानी ख्वाहिशात के आगे बेबस पड़ती महसूस होती थी मैं। लिहाजा वो बगैर कोई आवाज किए और बगैर कोई एतराज किए मेरे पीछे पीछे चलने लगा। फिर मैं उसके कमरे के सामने जाकर रुक गई और उसे कमरे में दाखिल होने का इशारा किया, लेकिन वो कमरे में जाते हुए हिचकिचा रहा था। अब मुझे गुस्सा आने लगा था क्योंकि मैं जितनी जल्दी मचा रही थी वो इतनी ही ज्यादा देर कर रहा था। अहमद, अब तुम मुझे गुस्सा दिला रहे हो। मैं तुम्हें जो कह रही हूँ वो करो। मैंने दोबारा अपने लहजे को सख्त बनाते हुए कहा। अब मुझे चिड़चिड़ापन होने लगा था। वो अपने होंठों पर जुबान फेरने लगा और कहने लगा, बीबी साहिबा, अभी नहीं, वरना अभी एक मसला हो जाएगा। मसले का सुनकर मुझे नए सिरे से गुस्सा आने लगा क्योंकि फिलहाल मैं किसी भी किस्म का कोई भी मसला बर्दाश्त करने के हक में नहीं थी। मैंने उसे कहा कि कोई बात नहीं, अगर कोई मसला हुआ तो मैं खुद संभाल लूंगी। मैं तुम्हें जो कह रही हूँ तुम बस वो करो, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। अब मुझे उस पर तैश आने लगा था। बीबी, आप मेरी बात समझ नहीं रही। दरअसल मुझे तो कोई मसला नहीं है, मैं तो आपकी ख्वाहिश पूरी कर दूंगा। बल्कि आपकी ख्वाहिश पूरी करना तो मेरा अव्वलीन फरीजा है। वो ये कहते हुए अजीब से अंदाज में मुस्कुराने लगा, जबकि उसकी बात सुनकर मेरा दिल भी अजीब से अंदाज में धड़का। ठीक है, फिर जल्दी करो, आखिर मसला क्या है, वरना इससे पहले मैं तुम्हारा काम तमाम कर दूं। मैंने इंतहाई गुस्सीले लहजे में कहा। इससे पहले कि वो कोई जवाब देता मुझे अपने नाम की पुकार सुनाई दी। जब मैंने पीछे पलटकर देखा तो मुझे अपनी आंखों पर यकीन नहीं आया। पीछे मेरी सास खड़ी थी और इंतहाई गुस्से में मुझे देख रही थी। अपनी सास को इस हवेली में देखकर मैं हैरान रह गई। कम से कम मुझे इनके यहाँ आने की उम्मीद नहीं थी। अब मुझे अपने नौकर की बात समझ आ गई थी। दरअसल वो इसी मसले की बात कर रहा था। अपनी सास को देखकर मैंने इन्हें जल्दी से सलाम किया, जबकि सास ने मेरे सलाम को यकसर नजरअंदाज कर दिया और नौकर को कमरे में जाने का कहा। जैसे ही नौकर अपने कमरे में दाखिल होने लगा, सास ने उसे रोक दिया और उससे सवाल करने लगी कि तुम इस कमरे में क्यों जा रहे हो। सास की बात सुनकर नौकर भी परेशान हो गया। उसे ये कमरा मैंने ही दिया था क्योंकि यह हवेली के अंदर ही मौजूद था और इस कमरे में जाते हुए मुझे आसानी होती थी, जबकि बाकी कमरे जो कि नौकरों के लिए मुख्तस थे वो बाहर थे और अगर मैं वहां पर जाती तो कोई ना कोई मुझे देख लेता। जबकि मुझे अपने शौहर की फिक्र नहीं थी। जब भी मुझे काम करना होता मैं नींद की गोलियां उसे दे देती थी और फिर आराम से अपनी ख्वाहिश को पूरा करती थी और वो बेसुध होकर पड़ा रहता था।
اس کی آنکھ صبح سے پہلے نہیں کھلتی تھی، مگر اب یہ آفت مصیبت میرے سر پر نہ جانے کہاں سے آ گئی تھی اور مجھے اس کے آنے کے علم بھی نہیں ہو سکا۔ نوکر میرے چہرے کی طرف دیکھنے لگا۔ اس سے پہلے کہ وہ کوئی جواب دیتا، میں نے اسے ڈانٹتے ہوئے کہا، لگتا ہے کہ تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے، نیند تمہارے سر پر چڑھ گئی ہے، جلدی سے حویلی سے باہر جاؤ۔ اس سے پہلے کہ وہ حویلی سے باہر جاتا، ساس نے اسے دوبارہ روک لیا اور اس سے اس وقت یہاں پر آنے کی وجہ پوچھنے لگی۔ اس بار میں نے نوکر کو بچا دیا اور ساتھ ہی ادھر ادھر کی باتوں میں گھما دیا ساس کو، لیکن یہ صرف اور صرف میرا وہم تھا۔ میری ساس گھومنے والی عورت نہیں تھی، وہ میری سوچ سے بھی زیادہ چالاک تھی۔ اس کے بعد اس نے اپنی توپوں کا رخ میری طرف کر دیا اور مجھ سے پوچھنے لگی کہ رات کے اس پہر یہاں پر کیا کر رہی ہو۔ میں اس سے مختلف بہانے بنانے لگی کہ مجھے نیند نہیں آ رہی تھی، طبیعت خراب تھی وغیرہ وغیرہ۔ اپنی ساس کو یہاں دیکھ کر مجھے ابھی تک اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آ رہا تھا۔ اسے کہیں زیادہ مجھے غصہ آ رہا تھا، کیونکہ مجھے اپنا مکمل ہوتا ہوا کام دوبارہ سے نامکمل دکھائی دینے لگا تھا۔ کم از کم اپنی ساس کے ہوتے ہوئے میں کبھی بھی اپنی خواہش کو پورا نہیں کر سکتی تھی۔ اپنی خواہش کو پورا کرنے کے لیے مجھے کچھ اور ہی سوچنا تھا۔ ساس عجیب انداز میں مجھے سڑتا پیر گھورتی ہوئی واپس چلی گئی اور میں سخت بے مزہ ہو کر اپنے کمرے میں واپس آ گئی۔ کروٹ بدل کر اپنی ساس کو کوستی جا رہی تھی میں، جس نے میری ارمان پورے ہونے نہیں دیے تھے۔ نہ جانے کس دن پھر مجھے نیند آ گئی۔ اگلے دن میں دیر سے اٹھی، کیونکہ رات کے وقت میں کافی لیٹ سوئی تھی۔ جب میں باہر گئی تو اپنے شوہر کو ساس کے ساتھ ہنستے ہوئے دیکھ کر نہ جانے کیوں مجھے نئے سرے سے غصہ آنے لگا۔ میرے علاوہ میرا شوہر ہر کسی کو خوش رکھتا تھا۔ مجھے دیکھ کر میری ساس سے پیارا نام میرے لیے پکارنے لگی اور مجھے اپنے پاس بیٹھنے کے لیے کہنے لگی۔ میں نہ چاہتے ہوئے بھی ان دونوں کے پاس جا کر بیٹھ گئی۔ جیسے ہی میں ان کے پاس بیٹھی، انہوں نے مجھ سے پہلا سوال یہی کیا کہ تم لوگ کب خوشخبری دے رہے ہو؟ ان کی بات سن کر میں نے شکایتی نظروں سے اپنے شوہر کی طرف دیکھا، جو فی الحال میری طرف نہیں دیکھ رہا تھا، اور مجھے پتا تھا کہ وہ جان بوجھ کر رہا ہے یہ سب۔ کافی دیر یوں ہی خاموشی میں گزری۔ میرے شوہر نے کوئی جواب بنا نہیں دیا تو میں خود ہی بول پڑی کہ جب اللہ کی مرضی ہوگی تب آپ کو ضرور خوشخبری ملے گی۔ اب 2-3 سال ہو گئے ہیں، 3 سال میں تم لوگ ایک بچہ نہیں پیدا کر سکے، میری ساس نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ میرا دل کیا کہ میں ان کو سخت سخت باتیں سناؤں اور ان کو ان کے بیٹے کے بارے میں بتاؤں، لیکن میں پھر خاموش ہو گئی، کیونکہ میں کسی بھی قسم کا ہنگامہ نہیں چاہتی تھی اور فی الحال نہ ہی میں اس پوزیشن میں تھی کہ اپنے شوہر سے طلاق لے کر جا سکوں۔ میرے میکے والوں کے حالات پہلے ہی بہت خراب تھے، اس دوران وہ میرا بوجھ بھی نہیں اٹھا سکتے تھے۔ مجھے وہ وقت یاد آ گیا جب میرا شوہر میرے لیے رشتہ لے کر آیا تھا۔ تب سارے خاندان والے میری قسمت پر واہ واہ کر رہے تھے، کیونکہ میرے لیے ایک بہت بڑے گھرانے سے رشتہ آیا تھا۔ مجھے خود اپنی قسمت پر یقین نہیں آ رہا تھا۔ میں خود کو دنیا کی خوش قسمت ترین لڑکی سمجھ رہی تھی۔ میری سہیلیاں مجھے بات بات پر چھیڑتی اور مجھے شوہر کے دل پر راج کرنے کے طریقے بتاتی اور میں خوشی سے سرشار ہو جاتی تھی۔ اس وقت میں یہی سمجھتی تھی کہ دولت ہی سب کچھ ہے، لیکن شادی کے بعد جا کر مجھے احساس ہوا کہ صرف دولت ہی کافی نہیں ہے۔ دونوں میاں بیوی کو ایک لمبی زندگی ساتھ گزارنے کے لیے ایک دوسرے کو سمجھنا ضروری ہوتا ہے، اور ایک دوسرے کو سمجھنے کے لیے ایک دوسرے کے درمیان تعلق قائم کرنا بھی لازمی ہے۔ ایسا تعلق ہم دونوں کے درمیان آج تک قائم نہیں ہو سکا تھا، اور اس کی وجہ بھی صرف اور صرف میرا شوہر ہی تھا۔ میں جب بھی اس بارے میں سوچتی میرا دماغ ابلنے لگتا۔ میں بھی ایک عورت تھی، مجھے بھی اپنے حقوق چاہیے تھے، لیکن میرا شوہر آج تک وہ حقوق ادا نہیں کر پایا تھا۔ اور پھر اس چیز نے مجھے اس نوکر کی طرف راغب کر دیا، جس کی حیثیت میرے سامنے کچھ بھی نہیں تھی، لیکن پھر بھی مجھے اس سے بات کرنی پڑتی اور اس کی مدد لینی پڑتی تھی۔ کبھی کبھار تو میں اس بارے میں سوچتی تو مجھے گھن آنے لگتی، لیکن یہ گھن مجھے اس وقت نہیں آتی تھی جب وہ میرے پاس موجود ہوتا تھا۔ میری ساس مسلسل آدھے گھنٹے سے اسی بات کے بارے میں باتیں کر رہی تھی، جبکہ میری بیزارگی سے ان سے باتیں سنے جا رہی تھی۔ اچانک میرا شوہر بول پڑا، امی اللہ کے لیے اب تو بس کر دے، ٹھیک ہے؟ اگر ہماری ابھی تک اولاد نہیں ہوئی تو کیا بات ہوئی، بعد میں ہو جائے گی، ابھی کون سا اتنا زیادہ وقت گزر گیا ہے۔ اپنے شوہر کی بات سن کر میں طنزیہ ہنسنے لگی، جبکہ اس نے مجھے غصے سے گھورا۔ اب میں اس کے غصے کو بھی سیریس نہیں لینے لگی۔ اس کی میرے دل میں جو عزت تھی وہ ختم ہو گئی تھی۔ میرے پاس اب ایک اچھے وقت کا انتظار میں کر رہی تھی، وہ وقت جب میں یہاں سے نکل کر جا سکتی، اور اس کے لیے مجھے سب سے پہلے وہ جائیداد اپنے نام لگوانی تھی جو میرے شوہر کے نام تھی، لیکن مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میں کیا کروں۔ وہ جائیداد اپنے نام کیسے لگواؤں؟ اب بتاؤ۔ میری ساس بھی یہاں پر آ گئی تھی۔ اب تو میرے کھلے ہوئے راستے بھی بند ہو گئے تھے۔ میں شوہر کی وجہ سے منفی خیالات کا شکار ہو گئی تھی۔ شام کے وقت دوبارہ سے میرا دل بے چین ہونے لگا۔ یہ بے چینی اس قدر جان لیوا تھی کہ مجھے ہر چیز تہس نہس کرنے کا دل کر رہا تھا۔
मैं मुसलसल लाउंज में चक्कर काट रही थी और अपने नौकर के वापस आने का इंतजार कर रही थी, लेकिन वो था कि वापस आने का नाम ही नहीं ले रहा था। मेरी सास भी इस दौरान हवेली में मौजूद नहीं थी। वो अपनी पुरानी जानने वालियों से मिलने के लिए शहर के चक्कर लगा रही थी और मुझे अंदाजा था कि उसे वापस आने में रात हो जाएगी, जबकि मेरा शौहर भी इस वक्त ऑफिस में मौजूद था। लिहाजा घर में सिर्फ और सिर्फ मैं ही थी। ये मेरे पास एक अच्छा मौका था, लेकिन इस मौका से फायदा उठाने के लिए वो नौकर भी मौजूद नहीं था। मैंने फैसला कर लिया था कि आज मुकम्मल काम करने के बाद इसे अच्छी खासी बातें सुनाऊंगी, इसे धमकी दूंगी कि अगर उसने वक्त पर ये काम ना किया तो मैं इसे नौकरी से निकाल दूंगी। और फिर थोड़ी देर के बाद नौकर मुझे घर के अंदर दाखिल होता हुआ नजर आया। उसे देखकर मेरी आंखें चमकने लगी। मुझे देखकर वो भी अजीब से अंदाज में मुस्कुराने लगा और फिर मेरे पास आकर कहने लगा, बीबी जी, आपकी बहुत सी मिस कॉल्स लगी हुई थी, लगता है कि आप कुछ ज्यादा ही बेचैन हो गई हैं। खैर कोई बात नहीं, इसका इलाज भी मेरे पास मौजूद है, उसने खपासत से हंसते हुए कहा। उसके पीले दांतों को देखकर मुझे गुस्सा आने लगा, लेकिन उसे बर्दाश्त करने के अलावा मैं कुछ भी नहीं कर सकती थी। मैंने उसे कहा कि चलो अब जल्दी करो, टाइम जाया करने का वक्त नहीं है, ऐसा ना हो कि मेरी सास दोबारा से वापस आ जाए। मेरी बात सुनकर वो हंसने लगा और कहने लगा, अरे बीबी जी, आप बस हुक्म किया करें, चलें आप कमरे में, मैं भी जल्दी से आता हूँ। लिहाजा मैं जल्दी से कमरे के अंदर दाखिल हो गई। कमरे में मुझे 5 मिनट गुजरे थे, लेकिन अभी तक वो नहीं आया था। मुझे उस पर बहुत ज्यादा गुस्सा आ रहा था, लेकिन फिलहाल मैं सब्र से काम ले रही थी। मुझे पता था कि मेरी मंजिल बहुत करीब है। और फिर थोड़ी देर के बाद वो कमरे के अंदर दाखिल हुआ। मैंने देखा कि उसने साफ सुथरे कपड़े पहने हुए थे, जबकि उसका चेहरा धुला हुआ मालूम हो रहा था। ये करने की क्या जरूरत थी, मैंने उससे कहा। मैं नहीं चाहता था कि आप मेरे चेहरे को देखकर दोबारा से मुंह फेर लें, इसने मुस्कुराते हुए कहा, जबकि मैं सोचने लगी कि उसने मेरी यह हरकत कब नोट की। वो मेरी तरफ बढ़ने लगा। जैसे जैसे वो मेरी तरफ बढ़ रहा था, मुझे अपनी जान निकलती हुई महसूस हो रही थी। इससे पहले कि वो मेरे करीब आता, मुझे बाहर से अपनी सास की आवाज़ सुनाई देने लगी। सास की आवाज़ सुनकर मुझे लगा जैसे मेरे कदमों तले से ज़मीन निकल गई हो। मुझे लग रहा था कि आज मेरा आखिरी वक्त आ गया है। मेरे हाथ पांव बुरी तरह से फूल गए थे। मुझे इस कदर परेशान देखकर वो खुद भी परेशान हो गया और कहने लगा, बीबी जी, परेशान होने की जरूरत नहीं है, मैं संभाल लूंगा। तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है, तुम सब संभाल लोगे। अरे अगर मेरी सास ने तुम्हें हवेली के अंदर देख लिया तो वो मेरी जान ले लेंगी। तो बस जल्दी से कहीं छुप जाओ, तुम, मैं बाहर जाकर देखती हूँ कि आखिर माजरा क्या है। लिहाजा मैंने उसे जल्दी से अलमारी में छुपाया और कमरे से बाहर निकल गई। मेरी सास ने जब मुझे कमरे से बाहर निकलते देखा तो वो आंखें छोटी करके मुझे घूरने लगी। मुझे इस वक्त उसकी आंखें बहुत से सवाल पूछती हुई नजर आ रही थी। मैं मुसलसल इनसे नजरें चुरा रही थी। जैसे ही मैं बाहर निकली, मेरी सास कमरे के अंदर जाने लगी। उनको कमरे के अंदर दाखिल होता देखकर मेरे हाथ पांव फूल गए। शायद मेरी किस्मत अच्छी थी, इसी वक्त नुकरानी लाउंज में दाखिल हुई और मेरी सास को कहने लगी कि आपसे कुछ लोग मिलने के लिए आए हैं। लिहाजा मेरी सास कमरे में जाने के बजाय ड्राइंग रूम की तरफ बढ़ गई। मैंने शुक्र का सांस लिया जब मैंने तसल्ली कर ली कि वो दोनों यहाँ से जा चुके हैं। मैं जल्दी से कमरे की तरफ बढ़ी और नौकर को बाहर निकलने का कहा। इसके बाद मैंने इसे निहायत एहतियात के साथ हवेली से बाहर निकाल दिया। आज मुझे बुरी तरह से रोना आ रहा था। मुझे लग रहा था कि मैं अपने इस मकसद में कभी कामयाब नहीं हो पाऊंगी। जैसे जैसे मैं इसके पास जाने की कोशिश करती, वैसे ही कोई ना कोई नया मसला खड़ा हो जाता और वो पूरा पूरा दिन मैं इधर उधर घूमते हुए गुजार रही थी। शाम के वक्त जैसे ही मेरा शौहर घर के अंदर दाखिल हुआ, मैं इससे बात करने के लिए पहुंच गई। आज मैंने इसे सारी बातें क्लियर करनी थी। मैंने फैसला कर लिया था कि आज इसने मेरी ख्वाहिश पूरी करने से इनकार किया तो मैं इसे तलाक की पेशकश कर दूंगी, क्योंकि मैं मजीद ऐसे इंसान के साथ नहीं रह सकती थी जिसे मेरे वजूद से कोई दिलचस्पी ही नहीं थी। मैं अपने शौहर के साथ तकरीबन बहस कर रही थी, जबकि वो मुसलसल मेरी बातों को इग्नोर कर रहा था। इतनी बेइज्जती का एहसास मुझे पहले कभी नहीं हुआ था जिस कदर बेइज्जती का एहसास मुझे आज हो रहा था। मुझे अपना जुर्म समझ में नहीं आ रहा था कि मैंने आखिर ऐसी कौन सी गलती कर दी है जो इस गलती की सजा मुझे मेरा शौहर इस सूरत में दे रहा है। कहीं इसे मेरे और नौकर के बारे में पता तो नहीं चल गया। अचानक मेरे दिल में ख्याल आया और इसके साथ ही मेरा दिल तेज से धड़कने लगा। फिर मैंने जल्दी से अपनी सास इस एहसास की नफी की और खुद को तसल्ली देते हुए कहने लगी कि ऐसा कभी भी मुमकिन नहीं हो सकता, जबकि होने के लिए इस दुनिया में कुछ भी हो सकता था। अगला पूरा दिन भी मेरा यूं ही गुजरा। मैं बार बार इस नौकर से मिलने के बहाने ढूंढती रही, लेकिन मुझे एक बार भी बहाना नहीं मिला। और अगर कभी गलती से मुझे बहाना मिल जाता तो वहां पर मेरी सास आ जाती, जबकि दूसरी तरफ मेरे साथ अपने घर में पता नहीं कौन कौन से लोगों को ला रही थी। तमाम लोग ही बहुत ही अजीबोगरीब थे। मैंने जब अपनी सास से इन लोगों के बारे में पूछा तो वो पहले तो मेरी बात उतारने लगी। जब मैंने जिद की तो वो मुझे डांटते हुए कहने लगी कि बेहतर यही है कि तुम अपने काम से काम रखो, मेरे मामलात में टांग अड़ाने की जरूरत नहीं है। इसके साथ ही उन्होंने मुझे ये भी कह दिया
کہ میں اس بارے میں ارسلان سے بات نہ کروں۔ میں انہیں بتاتی یہ تو میری پہلے تو ارسلان سے بات ہی نہیں ہوتی۔ میں پہلے ہی تو ان سے بہت زیادہ دور آ چکی ہوں، اس قدر دور کہ اب شاید واپسی کا کوئی راستہ نہیں بچا۔ اگلا پورا ہفتہ بھی یوں ہی گزر گیا اور وہ پورا ہفتہ بھی میں نے اسی بے چینی میں گزارا۔ ایک دن شام کا وقت تھا، میں صحن میں بیٹھی ہوئی تھی جب میری ساس میرے قریب آ کر بیٹھ گئی۔ وہ چہرے سے بہت پریشان نظر آ رہی تھی۔ میں نے پہلے سوچا کہ اس کی پریشانی کی وجہ پوچھوں، لیکن پھر یہ سوچ کر خاموش ہو گئی کہ وہ کہیں مجھے دوبارہ ہی ڈانٹ نہ دے، لہٰذا میں نے اسی سوال نہ کیا۔ تھوڑی دیر بعد وہ خود ہی بول پڑی، مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ میں ارسلان کو کس طرح سے ٹھیک کروں۔ ساس کی بات سن کر میرے کان کھڑے ہو گئے، یعنی انہیں اس چیز کے بارے میں پتا تھا، لیکن اس کے ساتھ ہی میری غلط فہمی بھی ختم ہو گئی۔ وہ ارسلان کی کمی کے بارے میں بات نہیں کر رہی تھی، وہ ارسلان کے ماضی کے بارے میں بات کر رہی تھی، ایسا ماضی جس کے بارے میں مجھے پتا نہیں تھا۔ کیا مطلب؟ ارسلان کو کیا ہوا ہے؟ میں نے بے چینی سے پوچھا۔ میری بات سن کر وہ میری طرف شکایتی نظروں سے دیکھنے لگی اور مسکراتے ہوئے کہنے لگی، تمہیں کیا لگتا ہے کہ تم مجھ سے سب کچھ چھپاؤ گی تو مجھے کچھ پتا نہیں چلے گا؟ ساس کی ہر بات مجھے شوق دے رہی تھی، وہ مجھے بار بار اپنی غلطیاں سوچنے پر مجبور کر رہی تھی۔ اس بار بھی مجھے نہیں پتا تھا کہ وہ کس بارے میں بات کر رہی ہیں۔ میں نے ان سے کہا کہ کیا چھپایا ہے؟ کیا اپنا اور ارسلان کا تعلق، یا پھر اپنا اور اس نوکر کا تعلق؟ میں خاموش ہو گئی، میں نے کچھ بھی نہیں کہا۔ مجھے ارسلان نے سب بتا دیا ہے کہ تم لوگوں کے درمیان ابھی تک کوئی تعلق قائم ہی نہیں ہوا۔ ساس کی بات سن کر میں نے حیرانگی سے سر اٹھایا۔ مجھے کبھی بھی اندازہ نہیں تھا کہ ارسلان اپنی اس کمی کے بارے میں اپنی امی کو بھی بتائے گا، لیکن شاید یہاں پر غلط میں تھی۔ ارسلان کسی بھی قسم کی کمزوری نہیں تھی اس میں، وہ ایک مکمل انسان تھا، لیکن وہ ابھی تک اپنی ماضی کی محبت کو نہیں بھلا پایا تھا۔ اسی وجہ سے وہ چاہ کر بھی مجھ سے دوبارہ رشتہ استوار نہیں کر پا رہا تھا جو اسے کرنا چاہیے تھا۔ میری ساس مجھے تسلی دینے لگی اور کہنے لگی کہ میں نے اسے سمجھایا ہے، وہ جلد ہی سمجھ جائے گا، جبکہ دوسری طرف مجھے اندازہ تھا کہ وہ کبھی بھی نہیں سمجھے گا۔ اگر ان 2 سالوں میں اسے نہیں سمجھا پائی، اس کی منتیں کر کر میں نے اسے اس کام کے لیے مجبور نہیں کر پائی، تو میری ساس بھی کچھ نہیں کر سکتی۔ لہٰذا میں نے ان سے مزید کوئی بات نہیں کی اور خاموشی سے اٹھ کر چلی گئی، کیونکہ مجھے اندازہ تھا کہ اب میں ان سے بات کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ مجھے ایک اور بات کی بھی تسلی تھی کہ میری بے قصوری ان کے سامنے آ گئی ہے، اب کم از کم مجھ پر کوئی الزام نہیں لگنا تھا۔ دن تیز سے گزرتے جا رہے تھے، میں اچھی طرح سے نوٹ کر رہی تھی کہ میری ساس مجھ پر اور نوکر پر بہت گہری نظر رکھ رہی ہے۔ جب بھی میں اس سے بات کرنے کی کوشش کرتی، وہ مجھے آواز دے دیتی یا اس نوکر کو بلا لیتی۔ وہ ایک لمحے کے لیے بھی نوکر کو میرے قریب ٹھہرنے نہیں دے رہی تھی۔ مجھے لگ رہا تھا کہ شاید اسے ہم دونوں پر شک ہو گیا ہے۔ میں بہت زیادہ محتاط انداز میں ایک قدم اٹھا رہی تھی، اور پھر کافی عرصے کے بعد وہ دن بھی آ گیا جب مجھے نوکر سے دوبارہ ملنے کا موقع مل گیا۔ ہم تیزی سے اس کمرے میں داخل ہوئے جہاں پر ہم دونوں ملا کرتے تھے۔ جیسے ہی کمرے کے اندر داخل ہوئے، نوکر پہلے ہی وہاں پر موجود تھا اور بے صبری سے میرا انتظار کر رہا تھا۔ میں اسے دیکھ کر مسکرانے لگی۔ مجھے آج یقین تھا کہ ہم دونوں کے بیچ کوئی بھی نہیں آئے گا۔ آج میں وہ کام پورا کر دوں گی جس کا اتنے عرصے سے انتظار کر رہی تھی، اور جس کے لیے میں نوکر کی بےخودگی اور فضول باتیں بھی برداشت کر رہی تھی۔ لہٰذا میں تیز سے نوکر کے پاس گئی۔ اس نے مجھے وہ عمل دکھایا جو اسے ایک اپنے عامل سے بلایا تھا۔ مجھے کافی عرصے سے وہ عمل کرنے کا طریقہ سکھانا چاہتا تھا، لیکن سکھا نہیں پا رہا تھا۔ اس نے وہ طریقہ شروع ہی کیا تھا کہ میں نے اسے روک دیا۔ نہ جانے کیوں اب میرا دل اس سب سے اچاٹ ہو گیا تھا۔ مجھے لگنے لگا تھا کہ یہ عمل بھی میری مدد نہیں کر پائے گا، لہٰذا میں خاموشی سے کمرے سے باہر نکل آئی۔ اس دن میں نے اپنے نوکر کو بھی نوکری سے نکال دیا۔ میں نہیں جانتی تھی کہ میں نے یہ سب کیوں کیا تھا۔ پھر اس دن مجھے سب سے بڑی خوشی ملی، میرا شوہر میری طرف لوٹ آیا تھا۔ مجھے نہیں پتا تھا کہ میری ساس اس کا کافی عرصے سے ایک سائیکیٹرسٹ سے علاج کروا رہی ہے۔ اس نے اپنی نئی زندگی کو اور مجھے بھی قبول کر لیا تھا، لہٰذا اب میری پریشانیاں بھی ختم ہو چکی تھیں۔ مجھے مزید ان نوکروں کے عملوں کی بھی ضرورت نہیں رہی تھی، اور نہ ہی اب مجھے اسے مزید پیسے دینے کی ضرورت تھی۔ میں اس وقت کو یاد کرتی جب میں نے کئی بار بہن کے بارے میں سوچا تھا، لیکن ہر بار قدرت نے مجھے بچا لیا، اور اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کرتی ہوں کہ اس نے مجھے عقل دی۔